खलोए ना उत्ते जरा उन्होंने पूछ ली तू साहबा के जमाने च ऐसा है मैं क्या ऐलान की हुंदा हजरात मस्जिद का मीनार ज़ेरे तामीर है सांगले च भी भाभी कहते सन कि 300 हदीसां असीं पढ़ांगे हुण अफजलीयत वाली गल कर लो जी अबू बकर सिद्दीक नूं काफिर कहण वाला जन्नम दा कुत्ता है तुम चस्के बहुते लेना मस्जिद नबी शरीफ के कबूतरों कभी नमाज पढ़दे वेख्या वो अपना ही दुरूद सलाम पढ़ते रहते हैं खलोए ना उत्ते जरा कोई भाभी होवे ना तो उन्होंने पुछी बिदत किनू कहंदे ने वो पता की आखेगा जेड़ा काम नबी पाक के जमाने च नहीं सी साहबा के जमाने च नहीं सी वो करिए तो बिदत हुंदा है ते उन्होंने पूछ नहीं तू साहबा के जमाने च ऐसा है तू नबी पाक के जमाने च ऐसा है तू ही बिदत चल वो आखेगा नहीं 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 शायद की गल नहीं जड़ा काम सरकार ने नहीं किया जड़ा काम साहबा ने नहीं किया अज असी कर लीए तो ये बिदत है हुण उन्होंने पूछो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कोका कोला दियां कितनियां बोतलां पीतियां सन अबू बकर सिद्दीक ने मझ दे दुध दी चाह कितनी वारी पीती सी सुन्नुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन फिर कहणगे नहीं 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 बिदत तो हुंदा है जिहड़ा कम नबी पाक ने नहीं कीता साहबा ने नहीं कीता ते अज उन्होंने सवाब समझ के कीता जाए वो बिदत है मैं एक बारी पूछ लिया कि मौलवी साहब नूं नबी पाक ने मीनार बनाया सी साहबा ने बनाया सी मीनार मस्जिद का नहीं मैं कहा तू क्यों बनाना तू तो सवाब समझ के बना नहीं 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 मैं सवाब नहीं समझ के बनाता मैं क्या ऐलान की हुंदा हजरात मस्जिद का मीनार ज़ेरे तामीर है चंदा देकर सवाबे दारैन हासिल करें तो सवाब तो तेरा आप जी तारीफ की है तो जरा हदीस दी किताबां जो कढ़ के विखा देना बिदत ओदा ना है जिदे करन दे नाल सुन्नत खत्म हो जाए बस अच्छा जड़ा काम दीन दी आसानी वास्ते होवे वो बिदत नहीं जड़ा काम दीन दी औखियाई वास्ते होवे वो बिदत है तो बच्चों को दरूद शरीफ याद कराना ये दीन की आसानी वास्ते कि औखियाई वास्ते फिर बिदत कितों हो गया भाई को काम दस जो दीन दे औखा असी कर दी हुई है ठीक है चलो नहीं जायज जी सांगले च भी भाभी कहते सन कि 300 हदीसां असीं पढ़ांगे फातिहा खलफ अल इमाम जी क्यों जी अज हबीब अमीनी साहब बैठे नहीं थे फिर किनियां पढ़ियां सन उन्होंने एक भी नहीं पढ़ सके एक भी 600 जो 599 मुआफ एक पढ़ देन के नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया होवे रकू आंदियां जांदियां रफ़ाइदैन करया करो ना करोगे तो नमाज नहीं होती शहीद असद पूरा लाख रुपया इनाम देगा एक पढ़ो तो सही हदीस साढ़े सामने हाँ जी मसले अगे आ गए दो जी अबू बकर सिद्दीक नूं काफिर कहण नाल बंदे दा कुछ नहीं बिगड़ता इन्हां सारियां नूं काफिर कहण नाल कुछ बिगड़ जाएगा फिर तो दब के नारा लाना चाहिए काफिर
ابو بکر کا منکر عمر کا منکر عثمان کا منکر علی کا منکر ہوں افضلیت والی گل کر لو جی نبی پاک علیہ السلام نے کی فرمایا امام کنوں بنایا کرو افضل نو جنہوں قرآن سب تو زیادہ ہوندہ ہے انہوں امام بناؤ پھر اس تو بعد جڑا سنت دا زیادہ عالم ہے انہوں بناؤ پھر جڑا عمر چ وڈیرا انہوں بناؤ اے سرکار خود دس رہے ہیں تو پھر جاندی یاری امام کنوں بنا کے گئے کیا ادوں حضرت عباس نہیں سن موجود حضرت عمر نہیں سن موجود حضرت عثمان تے حضرت علی نہیں سن موجود پر سارے تو افضل ابو بکر صدیق نو ویکھیا تے ابو بکر صدیق نو مصلی دا امام بنایا اس پنڈ میں جا رہے ہیں 6 تاریخ کو پہل پدراڑنا ہے نا اس پنڈ کا اتنے جا رہے ہیں انشاءاللہ جی اللہ نے منظور ہویا زندگی رہتی اکو ہور گاہ کہ ہے میرا بھائی آجا بھی آجا گل سن پتر ابو بکر صدیق نوڑا کافر آکھے انہوں مسلمان سمجھن والا کون ہے جنازہ تو بعد دی گل ہے مرن والا کون سی مرن والا ابو بکر صدیق نو مسلمان سمجھدا سی کہ کافر سمجھدا سی گل انہوں نہیں پکا پتا اس واسطے چپ کر گیا سیاڑا بندہ ہے نا وہ اپنے موڈیاں دے پار نہیں چکنا چاہتا جڑا ابو بکر صدیق نو کافر سمجھدا ہے پاویں او دے سارے پتر مسلمان ہو ابو بکر صدیق نو کافر کہن والا جہنم دا کتا ہے او دا جنازہ نہیں جے ہوندا جے پڑھ لیا تو توبہ کر لو توبہ اج وقت ہے پتر 11 اپریل سن 1994 دا مناظرہ کٹ کے دیکھ لے باغلی مسجد دا مناظرہ بھیم صاحب انہوں دکھا دینا جی ٹھیک ہے وہ جنیاں دلیلاں پڑھ دے گئے نا تم چسکے بہتے لے جائیں عوام کو سہولت دے رہے ہیں نا ٹھیک ہے ہاں جی جاہل لوگ نے جاہل لوگ تیرا ہی اپنا خیال ہے نا پرندہ تے نماز فرض جنگل کی تیتی سے گانے کا ہاں جی مسجد نبی شریف دے کبوتراں نوں کدی نماز پڑھدیاں ویکھیا وہ اپنا ہی درود و سلام پڑھتے رہتے ہیں یار زندہ صحبت باقی دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے جزاک اللہ